माँ, दिवाली में कुछ ही दिन रह गए हैं। तुम मुझे दिवाली की चीज़ें कब लेकर दोगी? मुन्निया बेटा, बस मैं आज मिट्टी के दिए लेकर जा रही हूँ बाजार में। काफ़ी पक्षी आज दिवाली के लिए सामान लेने आएंगे। मुझे उम्मीद है मेरे मिट्टी के दिए ज़रूर बिकेंगे। फिर उन पैसों से मैं तुझे दिवाली की सारी चीज़ें लेकर दूंगी। सच में माँ? हाँ ना मेरी गुड़िया। माँ, जब पापा थे वो तो मुझे दिवाली की ढेर सारी चीज़ें लाकर देते थे। क्या तुम मुझे उतनी ही चीज़ें लाकर दोगी? नहीं मेरी जान, तुम्हारे पापा के जाने के बाद हमारे हालात ऐसे नहीं कि हम वो वाली दिवाली मना सकें। लेकिन मैं फिर भी कोशिश करूँगी कि अपनी गुड़िया की सारी ख्वाहिशें पूरी करूँ। अच्छा, मैं अब चलती हूँ। मैना तोती वो मिट्टी के दिए लेकर बाजार में बेचने चली जाती है। वो काफ़ी देर तक बाजार में बैठी रहती है। कोई भी उससे मिट्टी के दिए लेने नहीं आता। सभी पक्षी दिवाली के पटाखे और दूसरी चीज़ें लेने में मसरूफ़ थे। यहाँ फिर रंग बिरंगी लाइटें, कोई भी उसकी तरफ नहीं आ रहा था। वो बहुत मायूस हो चुकी थी। माँ, हम दिवाली की चीज़ें लेने कब जाएंगे? मुझसे इंतज़ार नहीं हो रहा। हाँ बिल्लू, मैं आज शाम को ही तुम्हें बाजार लेकर जाऊंगी। फिर तुम्हें जो चाहिए वो ले लेना। माँ, मुझे रंग बिरंगी लाइटें लेनी है और पटाखे भी। बिल्लू, मैं तुम्हें रंग बिरंगी लाइटें तो लेकर दे दूंगी, लेकिन पटाखे लेकर नहीं दूंगी। क्यों माँ? सभी लेते हैं ना। जग्गू भी कह रहा था कि उसके पापा शहर से उसके लिए पटाखे लेकर आए हैं। मुझे नहीं पता, मुझे भी लेकर दो। भला पटाखों के बगैर भी कोई दिवाली मनाता है? और ऐसी दिवाली का क्या मज़ा? माँ, मुझे नहीं पता, मुझे लेकर दो। बिल्लू बेटा, जिद नहीं करते। और ये किसने कहा कि पटाखों के बगैर दिवाली नहीं मनाई जा सकती? दिवाली तो खुशियों का नाम है, एक दूसरे के साथ खुशी बांटने का, दूसरों का ख्याल रखने का। पटाखे चलाने से एक तो शोर बहुत होता है जिससे बूढ़े पक्षी बहुत परेशान होते हैं, और दूसरा, अगर कोई पटाखा चलकर किसी पक्षी के घोंसले में चला गया तो उसका घर भी जल सकता है। और ऐसे मौक़ों पर तो हमें दूसरों का ख्याल रखना चाहिए ना। हाँ माँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। तो ठीक है, फिर तो मुझे रंग बिरंगी लाइटें ही लेकर देना। ठीक है, हम आज शाम को ही जाएंगे। रानू भी बिल्लू के साथ बाजार को ही जा रही थी। तभी सोमी कभी भी आ जाती है। रानू बहन, कहाँ जा रही हो? सोमी बहन, बिल्लू को बाजार लेकर जा रही हूँ। दिवाली की चीज़ें लेने की जिद कर रहा है। अच्छा, मुझे भी जग्गू को लेकर देनी है चीज़ें। रुको, इकट्ठे ही चलते हैं। उधर मीनू तोती को बैठे हुए काफ़ी समय हो चुका था। किसी ने भी उससे मिट्टी के दिए नहीं खरीदे। वो मायूस होकर घर आ जाती है। क्या हुआ माँ, तुम मेरे लिए दिवाली की चीज़ें लेकर आई? नहीं बेटी, मैं अभी तो कुछ नहीं ला सकी, लेकिन मैं अभी ही दूसरे जंगल में जाती हूँ। शायद वहाँ के पक्षी मुझसे मिट्टी के दिए खरीद लें। यहाँ पर तो सब रंग बिरंगी लाइटों की तरफ ही जा रहे हैं। लेकिन माँ, अब तो शाम होने वाली है। कुछ नहीं होता, तुम घर पर ही रहना, मैं आ जाऊंगी। रानू बिल्लू को रंग बिरंगी लाइटें और कुछ मिठाइयाँ लेकर देती है। वो बहुत खुश था। अरे बिल्लू, ये क्या? तूने सिर्फ रंग बिरंगी लाइटें ही ली हैं, तूने पटाखे नहीं लिए। नहीं, माँ कहती है पटाखे चलाने से किसी को नुकसान भी हो सकता है, और दिवाली तो खुशियों का त्यौहार है, मिलजुल कर रहने का, खुशियाँ बांटने का। अगर हम पटाखे नहीं भी चलाएंगे तो हम फिर भी दिवाली मना सकते हैं। छोड़ो भी, तुम्हारी मामा ने तो वैसे ही कह दिया। मैंने तो इतने सारे पटाखे लिए हैं। तुम भी आ जाना, तुम भी आ जाना, हम अपने पेड़ के पीछे खूब पटाखे चलाएंगे। नहीं नहीं, मैं नहीं आऊँगा। रानू बिल्लू को लेकर घर ही वापस आ रही थी
کہ اسے ایک پیڑ پر بیٹھی منیا دکھائی دیتی ہے۔ منیا بیٹا، تم جنگل کے باہر والے حصے میں کیا کر رہی ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے نا، رات ہونے والی ہے اور بچے اس وقت نہیں نکلتے، کوئی پکشی تمہیں نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ رانو آنٹی، وہ میں ماں کا انتظار کر رہی ہوں، ماں کو گئے کافی سمے ہو گیا ہے اور وہ ابھی تک نہیں آئی۔ مینا بہن کہاں پر گئی ہے؟ پھر منیا اسے ساری بات بتاتی ہے۔ اوہ، تو یہ بات ہے، وہ دوسرے جنگل گئی ہے، یہ تو بہت پریشانی کی بات ہے، رات میں کافی ہو چکی ہے، تم پریشان مت ہو، میرے ساتھ آؤ، تم اور بیلو گھر پر رہو، دروازہ اندر سے اچھی طرح سے بند کر لو، میں کالو بھائی کے ساتھ تمہاری ماں کو لینے جاتی ہوں۔ پھر رانو اور کالو دونوں مینو طوطی کو لینے جاتے ہیں۔ وہ دوسرے جنگل کے بازار میں اداس بیٹھی ہوئی تھی۔ ارے مینا بہن، تم دوسرے جنگل میں کیا کر رہی ہو؟ یہ دیے تو تم اپنے جنگل میں بھی بیچ سکتی تھی نا۔ تم سے کیا چھپانا رانو بہن، میں کئی دن سے دیے لے کر بازار جا رہی تھی، کسی نے بھی مجھ سے کچھ نہیں خریدا، سب وہ رنگ برنگی لائٹیں ہی خرید رہے ہیں۔ منیا دیوالی کی چیزیں لینے کی ضد کر رہی تھی، اس کے پاپا کے دنیا سے جانے کے بعد یہ ہماری پہلی دیوالی ہے اور میں نہیں چاہتی کہ میری بیٹی کسی کو دیکھ کر اداس ہو، بس اس لیے میں اس جنگل میں آ گئی۔ ارے مینو بہن، تم بھی نا بس یوں ہی پریشان ہوتی رہتی ہو، تم نے ہمیں بتانا تو تھا نا، ہم سب خریدتے نا تم سے مٹی کے دیے۔ ہاں مینو بہن، رانو ٹھیک کہہ رہی ہے، ہم کس لیے ہیں، اور دیوالی تو ہے ہی خوشیاں بانٹنے کا نام، ایک دوسرے کی مدد کرنے کا، اور تم نے ہمیں غیر سمجھا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اچھا چلو اب چھوڑو یہ سب کچھ اور چلو ہمارے ساتھ۔ پھر وہ مینو کو لے کر اپنے جنگل میں آ جاتے ہیں۔ وہ سبھی مینو طوطی سے سارے دیے خرید لیتے ہیں۔ ہم یہ سب دیے اپنے گھروں میں جلائیں گے اور اپنے پیڑوں کے نیچے بھی، اور جو رنگ برنگی لائٹیں لے کر آئے ہیں وہ ہم اپنے پیڑ کے اوپر سجا لیں گے اور سب مل کر دیوالی منائیں گے۔ ہاں رانو بہن، یہ بہت اچھا رہے گا، سب مل جل کر ہی دیوالی منائیں گے، مل جل کر دیوالی منانے کا تو کچھ مزہ ہی اور ہے۔ تو بس پھر ٹھیک ہے، جنگل کے بیچ والے پیڑ پر سب اکٹھے ہوں گے اور وہاں پر ہی دیوالی منائیں گے۔ مینو طوطی بھی بہت خوش تھی، اور پھر اسی طرح دیوالی والے دن سب مل جل کر اکٹھے دیوالی مناتے ہیں۔ پیارے دوستو، آپ سب کو ہماری طرف سے ہیپی دیوالی۔